अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अली रज़ा और हमारे चैनल ज़्यादा टेक्निकल ब्रदर्स पर आपको कहते हैं खुशामदीद। उम्मीद है गाइस आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस आज की वीडियो का जो टॉपिक है, तो हम आज आपको बताने जा रहे हैं कि आपकी बैटरी की जो लाइफ है आप उसे कैसे बढ़ा सकते हैं। आपका मोबाइल गर्म हो जाता है, आप कैसे अपनी बैटरी लाइफ को बढ़ा सकते हैं, अपने मोबाइल की जो टाइमिंग है उसको बढ़ा सकते हो, मोबाइल को गर्म होने से बचा सकते हो। तो आज मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताने जा रहा हूँ, जिनको फॉलो करके इंशाल्लाह आपकी जो बैटरी की लाइफ है वो भी एक्सटेंड होगी, मतलब बढ़ेगी और ज़्यादा रेवेन्यू मिलेगा, मतलब आपकी बैटरी लाइफ बढ़ेगी। ओके, उसके अलावा आपको ये भी बताने जा रहा हूँ कि आपका मोबाइल की बैटरी क्यों गर्म हो जाती है, आप उसको कैसे गर्म होने से बचा सकते हो, कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स क्या हैं। तो गाइस चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। तो हमने सबसे पहले करना क्या है, हमारे पास यहाँ पे हमारा जो होता है सेटिंग वाला सेक्शन, ये गाइस सेटिंग वाला सेक्शन जो होता है हमारे पास, इसके ऊपर हमने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद तो मेरा मोबाइल है इन्फिनिक्स नोट 8i, तो इसकी जो सेटिंग है वो मैं बता रहा हूँ। काफ़ी एंड्रॉयड, क्योंकि आजकल जो एंड्रॉयड मोबाइल आ रहे हैं उनमें सेम ही सेटिंग है। तो आजकल के जो एंड्रॉयड मोबाइल है उनके मुताबिक आपको नीचे चले जाना है। नीचे चले जाने के बाद आपको एक नीचे ऑप्शन मिलेगा पावर मैराथन, ये नज़र आ रहा है आपको पावर मैराथन के नाम से। तो गाइस इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे उसके बाद कैसे इंटरफेस आता है, तो आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा गाइस। तो उसके बाद गाइस आपने करना क्या है, उसके बाद आपके पास ऐसा इंटरफेस जब आ जाएगा तो गाइस आप लोगों ने घबरा नहीं जाना। तो इसके बाद आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि बहुत इंटरेस्टिंग होता है। तो ऑप्शन दिखा देते हैं आपको। तो आपने यहाँ पे जाना है बैटरी यूजेज, नीचे नंबर मिल जाता है आपको। बैटरी यूजेज में जाने के बाद ये आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरी जो बैटरी यूजेज है वो 15 घंटे है, मतलब 7 घंटे बाकी, 7 घंटे 49 मिनट बाकी है। मेरी बैटरी 36 है, मतलब 36% मेरी बैटरी बाकी है। तो उसकी बैटरी लाइफ क्या है, 7 घंटे 49 मिनट और कुछ सेकंड लेफ्ट है। तो उसकी मतलब टोटल है वो 15 घंटे तक मतलब यूज कर सकती है, अगर हम थोड़ा सा एक्सटेंड करें इसको। थोड़े से टिप्स एंड ट्रिक्स के हैं। तो गाइस आपने यहाँ पे किसी भी ऐप के ऊपर क्लिक कर दोगे, तो मतलब जैसे ये व्हाट्सएप है मेरे सामने, तो मैं व्हाट्सएप के ऊपर क्लिक करता हूँ तो मेरे पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ से करना क्या है गाइस, मैंने यहाँ पे अब क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे मतलब व्हाट्सएप को ओपन करते हैं, व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जो ऑप्शन मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा और बैटरी ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर जैसे क्लिक करोगे तो आपके पास ऐसा थोड़ा सा लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद क्या होगा वो आप गाइस देखें ना, ध्यान से देखें हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पहले से कर रखा है सेटिंग। तो यहाँ पे आपको जो नॉन ऑप्टिमाइज ऐप्स नज़र आएंगी तो उनको गाइस आपने करना क्या है, तो यहाँ पे कोई भी मतलब अब देखना ये अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ ऑल ऐप्स पे क्लिक करता हूँ। ऑल ऐप्स करने के बाद आपने यहाँ पे करना क्या है, मतलब कोई भी है ना, तो यहाँ पे किसी भी ऐप के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे 2 ऑप्शन आ जाते हैं, ऑप्टिमाइजिंग बैटरी यूजेज, रिकमेंड फॉर बेटर बैटरी लाइफ। तो नीचे है नॉट ऑप्टिमाइज मेड ड्रेन योर बैटरी मोर क्विकली, एप्स विल नो लॉन्गर बी रिस्ट्रिक्टेड फ्रॉम यूजिंग बैकग्राउंड बैटरी। तो ये बता रहे हैं कि ऑप्टिमाइजेशन करेंगे तो आपकी बैटरी लाइफ बेटर हो जाएगी, और नॉट ऑप्टिमाइजेशन को चूज़ करेंगे तो आपकी बैटरी मतलब जो होती है ना, आप कहते हैं बैकअप में जो चलती रहती हैं तो वो चलती रहेंगी। तो उनको आपने कैसे कम करना है, तो गाइस आपने यहाँ पे ऑप्टिमाइजिंग बैटरी यूजेज के ऊपर क्लिक करते हैं। जो भी ऐप्स यहाँ पे जिनके ऊपर नॉन ऑप्टिमाइजेशन होगा तो आपने उनको ऑप्टिमाइज बैटरी के ऊपर क्लिक करके ऐसा कर लेना है, ठीक है गाइस। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या फीचर है हमारे पास, उसके बाद हमें करना क्या है, हमारा बैटरी इस तरह तो हमारे नॉन ऑप्टिमाइज करने के बाद हमारी बैटरी की लाइफ कुछ बेटर हो जाएगी। उसके बाद हमें क्या करना है, आपको ऊपर यहाँ पे ऐसे पॉपअप करना है। पॉपअप करने के बाद नीचे आ जाएंगे, आपकी जो सेटिंग नज़र आनी शुरू हो जाएगी आपको। यहाँ पे आपको एक फ्लाइट मोड का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, फ्लाइट मोड। तो फ्लाइट मोड के क्या फ़ीचर हैं ये गाइस मैं आपको बता दूँगा। फ्लाइट मोड अगर जब भी आप बैटरी को मतलब किसी आपने मोबाइल को चार्जिंग पर लगा के रखते हो
تو آپ کا موبائل کافی سلو ہو گیا ہوگا. تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو تقریباً 10 یا 15 منٹ کے لیے, یا چاہے پوری جب تک بیٹری چارج نہ ہو جائے تب تک کے لیے آپ نے فلائٹ موڈ آن کر دینا ہے. اور جیسے میں یہاں پہ فلائٹ موڈ آن کروں گا, تو میرا تو ابھی مجھے ضرورت ہے, میں فلائٹ موڈ آن نہیں کرنا چاہتا, تو میں جب بھی بیٹری چارجنگ پہ لگاؤں گا تو فلائٹ موڈ آن کر دوں. یہ فلائٹ موڈ کا بھی ایک فائدہ ہے, یہ سیکرٹ ٹرکس میں بھی شامل ہو جاتا ہے کہ آپ اس طرح اپنی بیٹری کی لائف کو ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. اور اس طرح ایسا کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو بھی ہوتی ہے نا, جو بھی مطلب بیک اپ میں ایپس چل رہی ہوتی ہیں وہ خود بخود ہی بند ہو جاتی ہیں اور وہ بیک اپ میں نہیں چلتی. تو اس کا یہ بھی فائدہ ہے آپ کے پاس, اس فیچر سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں گائز. تو یہ فیچر بہت ہی اچھا ہے, یہ سیکرٹ ٹرکس میں بھی شامل ہو جاتا ہے. تو اس سے آپ نے ضرور فائدہ اٹھانا ہے, فلائٹ موڈ لازمی سے آن کر دینا ہے. اس کے بعد کافی لوگ کیا کرتے ہیں, کافی لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وہ جب بھی چارجنگ پہ لگاتے ہیں تو وہ پہلے چیک کرتے ہیں یار اس میں کرنٹ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا, تو وہ اپنے منہ میں ڈالتے ہیں وہ جو پن ہوتی ہے, اس کے بعد اس کو تھوڑا سا کھینچتے ہیں, چیک کرتے ہیں کرنٹ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا. تو گائز ایسا نہیں کرنا. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں اپنی بیٹری, موبائل کی بیٹری کو نکال کے اس کو اپنی زبان کے ساتھ لگاتے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ اس میں کرنٹ ہے یا نہیں. تو گائز ایسا بھی آپ لوگوں نے نہیں کرنا, بالکل بھی نہیں کرنا. تو ایسے سے آپ کی بیٹری کی لائف خراب ہوتا ہے. تو موبائل کا اس سب ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں چل بھاڑ میں جا, میں نہیں طرف ساتھ دے رہا, کیونکہ وہی جب اس کے ساتھ آپ زبردستی کرو گے تو وہ تو پھر اس کا تو موڈ خراب ہونا ہے. بھائی یہ بھی تو مشین ہے, اس میں تھوڑا سا دماغ ہے. تو نیکسٹ فیچر کیا ہے, نیکسٹ فیچر گائز یہی ہے کہ آپ نے اپنے موبائل کو جب بھی چارجنگ پہ لگانا ہے تو یہ جو میں نے آپ کو ٹپس اینڈ ٹرکس بتائی ہیں ان کو لازمی سے کرنا ہے. بیٹری آپٹیمائزیشن لازمی سے کر لینا ہے. کوئی بھی آپ نیو ایپ انسٹال کرتے ہو تو وہاں سے جا کے آپ اس کو ایپ کا بیٹری آپٹیمائزنگ ضرور کریں. 9 آپٹیمائز ہوگی جب بھی انسٹال کرتے ہو. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ آپ کے بیک اپ میں وہ استعمال نہیں ہوتے, جب بھی آپ ان کو آن کرو گے تبھی آپ ان کو استعمال کر پاؤ گے, ورنہ وہ بیک اپ میں استعمال نہیں ہوگی. اس طرح آپ کا موبائل گرم نہیں ہوگا. اور جب گائز کافی بار آپ نے دیکھا ہوگا آپ دھوپ میں چلے جاتے ہیں, دھوپ میں آپ کا موبائل گرم ہو جاتا ہے, تو گرم ہو جاتا ہے تو اسی طرح آپ اس کو چارجنگ پہ لگا دیتے. اس طرح لہٰذا آپ نے چارجنگ پہ نہیں لگانا. آپ کا جو کور ہوتا ہے موبائل کا, بیک اپ کور ہوتا ہے, وہ جب آپ کا موبائل چارجنگ پہ ہوتا ہے تو وہ خود بخود ہیٹ تھوڑی سی جنریٹ ہوتی ہے, کیونکہ آج کل کے جو اینڈرائڈ موبائل ہیں ان میں تھوڑی سی ہیٹ جنریٹ ہوتی ہے. تو گائز آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, اس ہیٹ جنریٹنگ کو کم کرنے کے لیے اپنے موبائل کا جو بیک اپ کور ہے اس کو اتار کے رکھ دینا ہے, تاکہ جو بھی ہیٹ ہو وہ خود بخود ہی جذب ہوتی ہے. اور نمی والی جگہ پہ چارجنگ پہ لگایا کریں. اور چارجنگ پہ لگانے کا صحیح ٹائم, صحیح وقت کیا ہے, صبح کے وقت لگائیں یا پھر جب آپ کو لگے کہ لائٹ بالکل فل ہے. میں تو کہتا ہوں بیٹر یہ ہے کہ آپ صبح کے وقت چارجنگ پہ لگائیں, تو آپ کا موبائل گرم بھی نہیں ہوگا اور چارجنگ بھی ہو جائے گا. اور جب آپ صبح اٹھتے ہیں نماز کے لیے تبھی آپ چارجنگ پہ لگا دیں, 1-2 گھنٹے میں آپ کی بیٹری فل ہو جائے گی. یہ میرا یقین ہے. اگر آپ کا موبائل 10 گھنٹے بھی لیتے ہیں نا, تو صبح کا 1 گھنٹہ اس کے برابر ہے. تو آپ نے ایسا لازمی کرنا ہے. تو گائز امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا تو لائک کر دیں, کمنٹ لازمی سے کر دینا. جو بھی آپ کی رائے ہو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتایا کریں گائز. نیکسٹ ہم اسی ٹاپک پہ ویڈیو بنائیں گے. تو آپ جس ٹاپک پہ چاہتے ہیں کہ میں ویڈیو بنائیں گا, جس ٹاپک پہ آپ کو اچھا لگتا ہے تو بنتے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. اس کے اوپر بھی انشاءاللہ لازمی سے ویڈیو بناؤں گا. اور ملتے ہیں گائز نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کہ اللہ حافظ. اور جو ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن کو پریس کر دیں اور آل پہ کلک کر دیں, تاکہ ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز ان تک پہنچ رہیں. اور گائز اللہ حافظ.